अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। महानूर वालिदैन की वफ़ात के बाद अपनी नानी के पास आ गई थी। ज़िंदगी ने जैसे उसके साथ मजाक किया था। उदास और मुजहमल सी खुद में सिमटे हुस्न और मलाल का पैकर बनी न जाने कौन से ख्यालात में गुम रहती थी। नानी उसकी महरूमी पे कुटती थी मगर वो चाह कर भी वालिदैन की शफकत का खला नहीं पुर कर सकती थी। यहाँ ननिहाल में उसके साथ कोई अच्छा सलूक भी नहीं हो रहा था। मामू जान ने तो खुश दिली से उसके सर पे हाथ रखकर दुआ दी थी मगर मुमानी जान के तेवर बिगड़े हुए थे। मूड हर दर्जे खराब था। कब तक रहेगी ये यहाँ? पहला सवाल ही सारा बेगम का ये था। तब खुर्शीद साहब ने उनके सवाल का जवाब दिया, ये मेरा घर है, मेरी भांजी ताउम्र भी यहाँ रहे तो तुम्हें कोई एतराज नहीं होना चाहिए। नानी ने फखरिया अंदाज में अपने होनहार बेटे को देखा। उन्हें दर हकीकत सिर्फ अपने बेटे खुर्शीद से ही उम्मीदें वाबस्ता थी कि वो उनकी बेटी की निशानी की कदर करेगा, उसको बोझ समझ के उससे नारवा सलूक नहीं करेगा और ना ही अहले खाना से करवाएगा। सारा बेगम उस वक्त मसलहतन खामोश हो गई थी मगर इसके बाद उन्होंने महानूर से दुश्मनी पाल ली थी। उठते बैठते महानूर को ताने दिए जाते। अपनी दोनों जवान जहान बेटियां सबीहा और शीबा से काम लेने की बजाय अब घर गृहस्थी की सारी जिम्मेदारियां सारा बेगम ने महानूर के नातमा कंधों पर डाल दी थी। महानूर भी मामू के एहसान तले खुद को महसूस करती थी। तभी खामोशी से कोल्हों के बैल की मानिंद सारा दिन कामों में जुटी रहती थी। फिर भी सारा बेगम के माथे के बल काम ना होते थे। जब खुर्शीद साहिब घर में कदम रखते तो पहली आवाज ही वो महानूर को देते थे। उसके नाम की सदा पड़ती और वो लपक कर मामू के सामने हाजिर हो जाती। लो बेटा, ये फल लाया था, खाओ और अपनी बहनों को भी खिलाओ। ये खुर्शीद साहिब की मोहब्बत थी और अल्लाह का खौफ भी, मगर सायरा बेगम को खुर्शीद साहब के ये तौर तरीके कतन पसंद न थे। लो भला, ये क्या तुक हुई? अपनी औलाद को महरूमी का एहसास दिलाकर दूसरों के बोझ उठाते फिरो। सायरा बेगम का अंदाज कुड़ने वाला होता। नेक बख्त तुम नहीं समझोगी, वो एक खुशहाल बल्कि माली लिहाज से एक आला खानदान का चश्मो चराग है। ये अलग बात है कि उसके चचा ने तमाम जायदाद पे नाजायज कब्जा कर लिया है। तुम तो सब जानती हो, महानूर शहर के बेहतरीन कॉलेज में तालीम हासिल कर रही थी। इसके माँ बाप इसे डॉक्टर बनाना चाहते थे। अब ये इसकी बदबख्ती ही है कि बाप ने अपने भाई के साथ मुश्तरका कारोबार कर रखा था। तुम बताओ, महानूर का क्या कसूर? अगर उसके सगे चचा ने उसे उसकी जायदाद के हक से महरूम करके यूं घर से निकाल दिया, मैं क्या करता उस वक्त? मैंने सिर्फ इसलिए कोई आवाज़ बुलंद नहीं की कि मेरी इस बात को लालच के ज़ुमरे में तोला न जाए। वक्त आने पर मैं अपनी भांजी को उसका हक भी दिलाऊंगा, मगर फिल वक्त वो मेरी जिम्मेदारी है। और ये वही महानूर है जिससे मिलने के लिए सबीहा और शीबा तड़पा करती थी। तब कैसी मोहब्बत थी, अब कहाँ है वो मोहब्बत? और मैं जानता हूँ कि सबीहा और शीबा जिम्मेदार और समझदार बच्चियाँ हैं, वो तो ऐसा महसूस भी ना करेंगी। बाखुदा तुम उनके दिलों में कोई फतूर पैदा ना करो। खुर्शीद साहिब ने नासहाना अंदाज अपनाया था, मगर वो सारा बेगम ही क्या जो टस से मस हो जाए। सुनो, ये सारे कपड़े धो दो। सारा दिन तुम्हें काम ही क्या होता है? एक अंबार था गंदे कपड़ों का जो उसके सामने ढेर की सूरत रख दिया गया था। सायरा बेगम की बात का जवाब महानूर दे सकती थी क्योंकि इन दिनों वो अपने फाइनल बीए की तैयारी में मसरूफ थी। मामू ने तो बहुत जोर दिया था कि तुम बाकायदा कॉलेज में दाखिला ले लो और जो साल ज़ाया हुआ है वो भी पूरा हो जाएगा। मगर ये महानूर की जिद थी कि वो प्राइवेट ही बीए करेगी। मगर अब वो पछता भी रही थी। बात कामों की नहीं थी, कामकाज करना तो उसकी आदत बन चुकी थी। असल मसला वक्त की किल्लत थी। उसका कोई मुकर्ररा वक्त न था जब वो तालीम के हसूल के लिए कोशिश करती। हर काम उसके ज़िम्मे डाल दिया जाता था। जब एक काम से फरागत हासिल करती तो दूसरा उसके सर पे डालकर ना जाने सब कहाँ गुम हो जाते थे। महरूमियों ने आज उसे ये वक्त दिखलाया था
नानी का खूब जी उठता था। और फिर एक रोज़ तो हद हो गई। सुबह से जो महानूर कामों में मसरूफ़ थी, शाम के साए फैल गए, मगर काम थे ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहे थे। जब वो आराम करने की गर्ज से कमरे में आई तो सायरा बेगम पीछे पीछे चली आई। ये कपड़े हैं हफ्ते भर के, ज़रा इस्त्री कर दो। बच्चियां दोनों थकी हुई आई हैं, आराम की भी फुर्सत नहीं होती। कुछ तो अल्लाह का खौफ करो सारा, तुम भी माँ हो और बेटी का दुख समझती हो। अगर आज उसकी माँ जिंदा नहीं रही तो तुमने इतना जुल्म करना शुरू कर दिया। कुछ लिहाज मेरा या खुर्शीद का ही कर लेती। नानी ने तासुब से कहा, आप तो रहने दे, आपका ही किया धरा है और लिहाज ही है जो इस मनहूस का वजूद बर्दाश्त कर रही हूँ, जो अपने वालिदैन को निगल गई। न जाने अब यहाँ कौन सी नहुसत फैलाएगी। सारा बेगम ने दू बदू जवाब दिया, अल्लाह से डरो, नहुसत कैसी। इसके वालिदैन तो कार हादसे में जाँ भाग हुए और अल्लाह को प्यारे हो गए, और इसमें बेचारी का क्या कसूर। इसने खुशी खुशी अपने वालिदैन को विदा किया था कि आज इस बच्ची की जिंदगी थी, वरना जब वो जा रहे थे इनके साथ ये भी होती। नानी आप दीदा हो गई। अचानक ही उनकी नज़रों के सामने अपनी बेटी का चेहरा आ गया था। नानी आप दुखी ना हो, रही बात कामों की तो ये कोई बोझ नहीं, मुझे तो खुशी होती है मैं मामी के किसी काम आ सकूं। महानूर मजीद बहस और तकरार से बचने की खातिर अपने थकन ज़दा वजूद को लिए उठ खड़ी हुई। सायरा बेगम फूं फां करती अपने कमरे में वापस जा चुकी थी, जबकि नानी बैठी खामोश आंसू बहा रही थी और दिल ही दिल में महानूर के उन कठोर रिश्तेदारों की हदायत की दुआ भी कर रही थी, जिन्होंने बच्ची को यतीमी में यूं बेआसरा कर दिया था। अपना घर था, अगर उसके चचा उसके सर पे हाथ रखते तो आज यूं बेमाया ना होती है बच्ची। सारा बेगम का मूड अगर एक बार किसी बात पे ख़राब हो जाता तो फिर जल्दी ठीक नहीं होता था। नानी की उस दिन की तंबीह के बाद उनका मुंह खूब फूला हुआ था, और फिर ये उस बहस के तीसरे दिन बाद की ही बात है, जब महानूर का चचाजाद हमजा उससे मिलने के लिए उसके मामू के यहाँ आया था। अस्सलामुअलैकुम। हमजा ने अदब से नानी को सलाम किया। वालेकुम सलाम, जीते रहो बेटा, कैसे हो, तुम्हारे बाप कैसे हैं। नानी ने हमजा के सर पे हाथ फेर के उसे ढेरों दुआएं दी। जी मैं ठीक, और घर में भी सब ठीक है। महानूर कैसी है। हमजा ने मुतलाशी निगाहों से इधर उधर देखा। कैसी होगी, तुम लोगों ने तो पलट के खैरियत तक न पूछी कभी। शिकवा नानी के लबों से फिसला, जो बरहक भी था। हमजा भी शर्मिंदा हो गया। मैं जानता हूँ पापा ने हक तलफी की है, मैं चाहता हूँ कि आज खुद उन्हें अपनी गलती का एहसास हो जाए। अम्मी भी महानूर को याद करके रोती रहती हैं। हमजा का लहजा शर्मसार सा था। बेटा यहाँ वो खुश नहीं है, जैसा भी था वालिदैन ना रहे, घर तो उसका अपना था ना। नानी ने कहा, मैं जानता हूँ वो इसी कदर कह सका। बेटा एक बात कहूँ, बुरा मत मनाना, तुम भी यहाँ मत आया करो। अगर आना हो भी तो अपनी माँ के साथ आया करो, यूँ तुम्हारा तन्हा आना अब मुनासिब नहीं। न जाने नानी का मफहूम और मुद्दा क्या था, मगर हमजा बेहद परेशान हो गया। आखिरी अल्फाज सायरा बेगम ने कमरे में दाखिल होते हुए सुन लिए थे। अरे अम्मा क्यों ना आए, अपने ही घर आया है बच्चा। सबीहा जल्दी आओ, देखो तो हमजा आया है, चाय लेकर आओ। सायरा जो सबीहा को किसी काम के लिए कभी नहीं कहती थी, अब सबीहा को आवाज़ दे रही थी। सबीहा भी जैसे इस आवाज़ की मुंतजिर थी, झट बाल संवारती बाहर लपकी। अरे आप आए हैं, कैसे हैं आप। सबीहा के अंदाज में मसनूई अपनायत के गहरे रंग थे। सबीहा के अंदाज में हमजा बौखला सा गया। वो तो यहाँ महज महानूर के लिए आया था। महानूर जब आंखों के सामने थी, उसे कभी एहसास ही ना हो सका था कि वो महानूर के लिए कैसे जज्बात रखता है। उसकी आंखों की पुतलियों में नक्श चेहरा महानूर का ही था, और जब उसे इस बात का इदराक हुआ तब महानूर अपने मामू के यहाँ जा चुकी थी। हमजा ने अपने दिल की बात अपनी माँ से की थी, और उन्हें भी हमजा की पसंद पे नाज था कि महानूर बहुत गुनों वाली बच्ची थी, माँ बाप की इकलौती बेटी थी। उनके माँ बाप की शादी के 10 साल बाद बहुत मन्नतों मुरादों के बाद महानूर इस दुनिया में आई थी। सो सारे ददियाल की बहुत लाडली थी, मगर अब वो भी अपने शोहर के सामने बेबस थी, और कुदरत की सितम ज़रीफ़ी ऐसी थी
کہ ان کے میاں شاہد صاحب کی آنکھوں پر لالچ کی پٹی بن گئی تھی۔ یتیم بھتیجی کی ساری جائیداد پہ قابض ہونے کے خواب اب ان کی آنکھوں میں جم گئے تھے۔ اسی لالچ کے تحت اب وہ اسے گھر بھی رکھنے کے روادار نہ تھے۔ اسی لیے تو ماہنور کے ماں باپ کی فوتگی کے بعد جب نانی نے محض چند دن کے لیے حوصلہ دینے کے لیے ماہنور کو اپنے ساتھ لے جانا چاہا تو کسی نے اعتراض نہ کیا۔ اس کی چچی سدرا بیگم البتہ چاہتی تھی کہ ماہنور نہ جائے، مگر شوہر کے سامنے بے بس تھی، وہ چاہ کر بھی ماہنور کو روک نہ پائیں۔ حمزہ ابھی انہی خیالوں میں گم تھا کہ صبیحہ چائے بنا لائی۔ فریج میں جو کباب ماہنور نے تیار کر کے رکھے تھے وہ بھی صبیحہ تل کے لے آئی۔ یہ کباب بھی لینا میں نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں۔ صبیحہ کو کسی سبق کی ضرورت نہ تھی، وہ اپنے اندر ہی ایک اکیڈمی تھی۔ اب تک جس کے دیدار کی آس اور طلب لیے وہ بیٹھا تھا، اسے کپڑوں کا ڈھیر دیکھ کر سائرہ بیگم نے کام میں لگا دیا تھا۔ یوں وہ گھر کی عقبی جانب کام میں ہی مصروف تھی۔ گھنٹہ بھر بھی اگر حمزہ بیٹھتا تو اس کا فارغ ہونا ممکن نہ تھا۔ یہ ایک سوچی سمجھی سائرہ بیگم کی منصوبہ بندی تھی۔ اچھا تو اب میں چلتا ہوں۔ گھنٹہ بھر جب ماہنور نظر نہ آئی تو حمزہ مایوس سا ہو کے لوٹنے والا تھا جب وہ اچانک آ گئی۔ گیلے کپڑے، سرخی مائل سفید رنگ اور بڑی سیاہ آنکھیں، گھنیری پلکیں، دلکش نقوش لیے بکھری لٹوں کے ساتھ وہ سیدھی اس کے دل میں اترتی جا رہی تھی۔ مومانی جان اس کی آمد پہ اسے کڑے تیوروں سے گھور رہی تھی۔ ان کے تن بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ حمزہ جو اس وقت ایک مل اونر کا بیٹا تھا، اس کی آمد کے ساتھ ہی سائرہ بیگم کے دل میں یہ خواہش پنپنے لگی تھی کہ کاش حمزہ ان کا داماد بن جائے، صبیحہ کا جیون ساتھی بن جائے۔ ان کو خوف بھی تھا کہ ماہنور کے حسن کے سامنے ان کی بیٹی بالکل عام سی تھی، مگر پھر بھی وہ اپنی ذہانت اور چالاکی سے یہ کر گزرنے کی اہلیت رکھتی تھی۔ دوسری طرف وہ اس بات سے بھی واقف تھی کہ ان کے اور حمزہ کے گھرانے میں مالی لحاظ سے بہت بڑا فرق حائل تھا، مگر یہ فرق مٹ بھی سکتا تھا اگر خود حمزہ صبیحہ کے لیے رشتہ لے کر آ جاتا۔ میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی کہ مصداق، سارے معاملات از خود ہی حل ہو جاتے، مگر بار بار ماہنور کا سامنے آ جانا انہیں ناگوار گزرتا تھا۔ السلام علیکم۔ ماہنور حمزہ کو دیکھ کر متعجب ہوئی، اسے حمزہ کی آمد کی قطعاً خبر نہ تھی۔ آپ کب آئے؟ دھیمی مسکان نے ماہنور کے لبوں کا احاطہ کیا۔ اپنے نفرت زدہ ماحول میں حمزہ کی آمد کسی خوشگوار لمحے کی مانند تھی جو اچانک ہی زندگی میں آ جائے۔ یہ وہ لوگ تھے جن سے ماہنور نے ٹوٹ کے محبت کی تھی۔ بچپن کا اور جوانی کا ایک حصہ ان سب چہروں کے ساتھ ان کی محبتیں سمیٹتے گزارا تھا۔ میں تو کافی دیر سے آیا ہوا ہوں، تم کہاں تھی اور یہ کیا حلیہ بنا رکھا ہے؟ ٹھنڈ نہ لگ جائے۔ حمزہ کے لہجے میں ماہنور کے لیے فکر مندی حویدہ تھی۔ ارے حمزہ بیٹا، تم تو کہہ رہے تھے تمہیں دیر ہو رہی ہے، دیکھو جانا چاہتے ہو تو دیر نہ ہو جائے تمہیں۔ اور ماہنور بیٹا، تم صبیحہ کے ساتھ جاؤ اور لباس تبدیل کرو۔ ماہنور ناسمجھی کے عالم میں مامی کی بات سن رہی تھی۔ صبیحہ اس کا ہاتھ تھامے تقریباً اس کو زبردستی وہاں سے لے گئی تھی۔ ایک آنسو تھا جو دل کی بنجر زمین کو نم کر گیا تھا۔ اتنے دنوں بعد حمزہ کو دیکھ کر اسے بابا جان اور ماما کی یاد نے ستایا تھا، ورنہ کاموں کی بہتات کے بعد تو اسے اپنی ذات کا بھی ہوش نہ ہوتا۔ اور پھر مامی نے اسے ڈھنگ سے حمزہ سے ملنے بھی نہ دیا تھا۔ مامی نے ایسا کیوں کیا؟ وہ حیران تھی۔ حمزہ کوئی غیر تو نہ تھا، نہ صرف اس کا کزن تھا بلکہ غمگسار دوست بھی تھا۔ بچپن کی دہلیز سے جوانی تک کا ساتھ دونوں کا، اور اس سارے دورانی میں حمزہ نے ہر پل اس کا ہر دکھ بانٹا تھا۔ جب وہ روتی بلکتی گھبراتی تو حمزہ ہی اسے تسلی دیتا تھا۔ حمزہ بھی کیا کرتا؟ وہ جانتا تھا کہ ماہنور کی مومانی خاصی تیز ترار خاتون ہے۔ کچھ اسے یہ بھی اندازہ تھا کہ ماہنور وہاں کافی مشکلات سے گزر رہی ہے، لیکن چاہ کر بھی وہ ماہنور کے لیے حالات کو سازگار نہیں بنا پا رہا تھا۔ اس روز بھی دکھی دل کے ساتھ وہ ماہنور سے مل کے واپس آیا تھا کہ علم ہوا اس کے والد شاہد صاحب آفس سے واپس آ رہے تھے کہ کار حادثے میں بال بچ گئے۔ ان کو گہری چوٹیں تو آئی تھیں مگر جان سے نہ ہارے تھے۔ نہ جانے اس واقعے سے رب العزت ان کو کیا باور کروانا چاہتا تھا۔ سدرا اور حمزہ ان کے آگے پیچھے پھر رہے تھے،
ان کی خوب خدمت کر رہے تھے، مگر انہیں جانے کیا ہوا تھا، بالکل چپ تھے، ساکن نظریں خلا میں بھٹک رہی تھیں۔ آپ نے تو گہرا ہی صدمہ لے لیا ہے، اللہ کا شکر ادا کریں، جان بچ گئی۔ سدرا بیگم جو شوہر کو اس حالت میں دیکھ کے ہر وقت پریشان رہتی تھی، کئی مرتبہ انہیں سمجھا چکی تھی، اس وقت بھی ان کے پاس بیٹھی انہیں یہی سمجھا رہی تھی۔ ان کے الفاظ پر شاہد صاحب بری طرح چونکے۔ ہاں، جان بچ گئی، ابھی بھی وقت ہے میرے ہاتھ میں، اللہ کا شکر۔ سدرا بیگم اور حمزہ محو حیرت تھے، آخر ان کی بات کا مقصد کیا تھا، اور ان پر اصل مفہوم تب آشکار ہوا جب انہوں نے حمزہ اور سدرا کو تیار ہو کر اپنے ساتھ ماہنور کو لانے کو کہا۔ حمزہ پر تو گویا شادی مرگ کی کیفیت طاری ہو گئی۔ وہ ایک لمحہ ہی تھا جب میں نے موت کو بہت قریب سے دیکھا۔ زندگی کی کتنی بڑی حقیقت ہے موت، جسے ہم بھلائے جھٹلائے یوں مگن ہیں۔ میری اتنی مہنگی گاڑی، اتنا پیسہ بھی مجھے اس ایک لمحے موت کے اس خوف سے نہ بچا پایا۔ تب مجھے احساس ہوا کہ میں مجرم ہوں، یتیم بھتیجی کے دکھ کا اصل مجرم میں ہی ہوں۔ اس لیے آج میں نے طے کیا ہے کہ اسے ہمیشہ کے لیے لے آؤں گا۔ مگر حمزہ، اب وہ ماموں کے گھر سے رخصت ہو کر تم سے شرعی رشتے میں بند کے ہی ادھر آئے گی، تاکہ کوئی اس پہ روب دھونس دھمکی نہ جما سکے، کوئی اسے محض ایک یتیم سمجھ کے دھتکارے نہیں، بلکہ اب سے وہ اس گھر کی عزت بنے گی اور میری بہو بن کے آئے گی۔ میں نہیں چاہتا کہ وہ یہاں آ کر بھی خود ترسی کا شکار ہو، تمہاری بیوی بن کر وہ استحقاق سے جیے گی۔ کیا تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ حمزہ کو گمسم دیکھ کر انہوں نے پوچھا، اور ان کا سوال سن کر حمزہ چونکا، اور پھر جیسی مسکان اس کے لبوں کا احاطہ کیے تھی، وہ ظاہر کر رہی تھی کہ وہ تو دل و جان سے راضی ہے۔ دوسری طرف ماہنور تو اس کایا پلٹ پہ بھی حیران ہو رہی تھی، جبکہ نانی کے آنسو تو تھمنے کا نام نہ لے رہے تھے۔ کتنے عرصے سے وہ دعائیں کر رہی تھیں، اور خدا نے کیسے ایک دم ان کی تمام دعائیں قبول کر لی۔ میرے رب نے سن لی، ان کے لبوں پہ کلمہ شکر تھا۔ اور جہاں اتنے محبت کرنے والے پھر سے اس کی زندگی میں آئے تھے، کوئی نہ بدلا تو اس کی ممانی سائرہ بیگم ہی، کہ ان کے تمام ارادے دھرے کے دھرے ہی رہ گئے تھے۔ انہوں نے تو ہر طریقے سے حمزہ کو قابو کرنے کی اور اپنی بیٹی کو اس گھر میں بیاہنے کی کوشش کی تھی، لیکن میسنی ماہنور نے خاموشی سے آنکھوں ہی آنکھوں میں اپنا کام کر لیا تھا ان کے بقول۔ لیکن مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ سائرہ بیگم کی ہر چال کے باوجود اللہ تعالیٰ کی کرنی ہو گئی، اور ایک گلابی شام میں ماہنور حمزہ کی منکوحہ بن کر واپس اپنے ہی آشیانے میں ایک گلاب بن کے لوٹ آئی۔ حمزہ نے محبت پاش نگاہوں سے اس کو دیکھا اور اس کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ وہ حمزہ کی اس جسارت پہ تھوڑی بوکھلا گئی تھی۔ جانتی ہو، ایک مدت سے خواہش تھی کہ تم یوں ہی میرے کمرے میں استحقاق کے ساتھ بیٹھی ہو اور میں حال دل سناؤں۔ حمزہ پٹڑی سے اترا تو ماہنور گھبرا گئی۔ ایسی باتیں اس کے منہ سے سننے کی بھلا وہ کہاں عادی تھی۔ گھبراہٹ میں اس نے اپنا ہاتھ بھی چھڑا لیا۔ زندگی کی تمام مشکل صبحوں شاموں سے گزرتے ہوئے اسے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ حمزہ اسے اس قدر چاہتا ہے، اور یہ احساس کیسا خوش کن تھا کہ وہ جو بھری دنیا میں خود کو تنہا اور مظلوم سمجھتی تھی، در حقیقت ایسا نہیں تھا، بلکہ کوئی بہت شدت سے اس کا خواہش مند تھا۔ شرما کے گھبرا کے ماہنور خود میں سمٹ گئی تھی۔ شرماتے ہوئے تم سیدھی دل میں اترتی جاتی ہو، جانتی ہو کیسے؟ ماہنور نے حیرت سے اسے دیکھا تو حمزہ نے اس کی گھبراہٹ سے لطف اندوز ہوتے ہوئے اسے اپنی مضبوط باہوں کے حصار میں لے لیا۔ آج وہ کمزور لڑکی کمزور نہیں رہی تھی، بلکہ آج سے وہ اس کی جان، متاع جان، اس کی زیست کا حصہ بن گئی تھی۔ آج سے ماہنور بیش قیمت ہو گئی تھی حمزہ کے لیے۔ اور سچ ہے، انسان خواہ کیسے بھی مشکل حالات سے گزر رہا ہو، اگر وہ اللہ تعالیٰ سے امید رکھے، صبر و استقامت سے ان حالات کا مقابلہ کرے، تو اچھا وقت بحکم خدا آ ہی جایا کرتا ہے۔